तकबीर अल्लाह अकबर नारे रिसालत या रसूल अल्लाह नारे रिसालत या रसूल अल्लाह नारे हैदरी या अली अलैहि सलाम नारे हैदरी तो आप रहे हुज्जत खुदा इमाम माशाल्लाह ला हौल वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीयिल अज़ीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा कुल्ली वलीकल हुज्जत इब्न अल हसन अलैहि सलाम सलवातुका अलैहि व अला अबैहि फी हाज़िहि सात व फी कुल्ले सात इन सात लैल व नहार बलियन व हाफिजन व कायदन व नासिरन व दलीला व ऐनन हता तुस्किनहु अर्ज़का तौवन व तुमत्तियहु फिहा तवीला बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम या साहिबुज़्ज़मान अदरिकना वला तोहलिकना बेहक़े जद्दतिका सैयदा बीबी दिजाते सारे हजरात सलवात पढ़ो जेड़े बंदे नहीं बोले बीबी मोहताज सलवात नहीं लेके सलवात बुलंद आवाज नाल सलवात पढ़ो सर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम शिफिल कर बे अन वजहल हुसैन अलैहिस्सलाम एक शिफ कर बे मगर बल मोमिनी बेहके अखीकल हुसैन अलैहिस्सलाम या बबल हवैज या अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आल मोहम्मद वजल फरजा को लोग बीमार सड़े दे हैं जनाए नहीं की मजलिस आज़ादा आगाज है पूरी रात पुर सड़े बने अब जो पिछा बैठे गुजारिश करे सर थोड़ा थोड़ा अगे आ मुझे नजर अल्लाह न्याज हुसैन जो जवान उठी संगते भी बाबा झोली पहला आते ख्याल मेरे पास है दुख हर बंदे दे होंदे ने से बाबा दुख हर बंदे दे होंदे ने जड़ी जिंदगी च दुख कोई नहीं हो जिंदगी बेकीमत है दुख होंदे ने ते सुखां दा पता लगदे एक बंदा दे मेरी जिंदगी च दुख आंदे रहंदे ने
लेकिन कुछ दुख यो जन जड़े मेरे को कदई ना भूल सन ई वास्ते प्यादा दुखां दे मजमूए दा ना है इमाम सजा सैयदा दे में को लोग बीमार सदें दे हैं ते मेरा असली नाम सजा दे पहला दुख करबल दे विच मैं वेख्या है हुंदा वसदा घर बर्बाद दो जनो फरमेंदन रिया मंगदा चादरा हाय कोई सुनदा ना फरियाद तेरे जनुक सही अदा दे रे नच दे कातिल बिस्मिल्लाह सही अदा दे रे नच दे कातिल अली अकबर दे बीमार को आज तई याद तुसा सोना रो प्यो एक बंद होर चबड़ दा बाबा मेरे माम दा नौकरे जिंदा नाम मिनहाले कम अज कम 14 साल मेरे माम दे नाल रहे बाकर दे बाबे दी अखीं दी रत वधीए पैरां ले पासों आए तलियां चुम के आदे मौला इतना जो रोंदे हो शहादत तुहाडा विरसा जना शहादत विरसे दा नाम आए सैयदा दे हाए गरीबी जमीन ते जान पैना चोला खून लो दोगे आदे मौला मैं माफी मंगदा मैं तुहाडा दिल दुखाए पर मौला मैं कोई गलत गल तां नहीं कीती शहादत तुहाडा विरसा मैनूं रखे बाबा जना के शहादत विरसे सैयद रो क्या दे मैं हाल अजीब सवाल कीते ते गया वध बीमार दसेगे शहादत विरसे दस ए भी विरसाए बाजार वंजन कुबरा दे सावरे पिके फरमेंदन कै शाहीद कानून दिखा हाय मजलूम को रब दे लेखे सैयदा दे मिले कतल दी उजरत है वो कातिल को मकतूल दी भें नवी देखे समय शदियो सिवाय गम शबीर दुगम न देखो बस जड़े टाइम न में हुक्म नीता ने कोशिश करे सा चोंदे अंदर नौकरी पेश करा अब दिखाए मेरे आले पास है मैं तो शुक्रिया अदा करेंदा जो रात दही मिले हुसैन के सोहने पुत्र पुरो मनाए दे बिस्मिल्लाह बाबा बहुत सोहना हुसैन अली अकबर शहादत आखिरी जाकिर पढ़नी है तुहाडे रोमन कान में जुमला पढ़े बाबा एडा सोहना हा जेडा सोहना हा एडा औखा उम्मत लहाए बिस्मिल्लाह भला होवे जिन्हें मुसाहिब मैं शुरू किए ना इन्हों जो शहजादे कासम तेली अकबर की शहादत पढ़ावनी है मेरा दिल चाहता है जो मैं हुसैन दे उस पुत्र की शहादत पढ़ा जिंदी जवानी बाजार खा गए वाह भाई वाह भला होवे जिन्हें हाय की और जितने जवान बैठे हो बाबा मिन्नती या करे सा हाय जरूर करे बाबा रोवन तेरे मेरे वस च नहीं मेरे मौलादाब फरमाने सही फरमेंदन जे तक साड़ी मोहर न लगे हाँ जाती नहीं तू झोली फैलाना अख जाने ते शाम दी लुटी हुई सहन जाने बस ज़दा रो 40 साल मेरा इमाम रत रुने तो सहाय नहीं की थी जितने जवान बैठे हो बाबा एक दो त्रै साल नहीं 40 साल बाबा बंदे रोंदे न कहें को टुर मंजे बंदे रोंदे न कुछ घंटे रोंदे न हफ्ता रोंदे न आंदे न लेकिन बाकायदे बाबे 40 साल रुने ते 40 साल पानी नहीं मेरा मौला खून रुने ते 40 साल रो के कफन च पियाद है बाबा में तो को रोवन का हक अदा नहीं किया बिस्मिल्लाह भला वे जन हाय की गैर चले दो इमाम साढ़े रात रुने
ایک امام ہے جن کی شہادت میں شروع کی ہے باقر دا بابا تے ایک وہ امام جڑا پردے غیبت وچ رات بیٹھا رہندا ہے تے روندا راسی بابا انہاں دوہاں دا درد اک ہے جڑا 40 سال رونے نا اکبر دی جوانی کو نہیں پھپھی دی چادر کو رونے تے جڑا پردے غیبت وچ رات بیٹھا رہندا ہے تے روندا راسی اکبر دی برچھی کو نہیں دادی دی چادر کو ودا روندے روندی اکھی نال دعا منگو میرا امام آوے الہی امین آکھی کرو سارے بادشاہ دے ظہور دی دعا منگی کرو حضرت دارو 40 سال میرا مولا رت رونے میرے امام بہو رویا دور دور کولوں میرے امام دے نوکر آونا مہمان آونا آ کے میرے مولا کو تسلیاں دیونا میرے امام کو چپ کراونا بھجن کہیں تا کوئی مر ونجے لوگ آندے نا بابا دور دور تو آونا تے میرے امام دا ایک نوکر ہے جن دا نام منہال ہے میرے امام دے قریب آئے 14 سال امام دے نال رہے قریب آ کے دے مولا مولا بہو روندے ہو مولا دسو نا تو کو سب تو زیادہ تکلیف کیڑی جاتی تھی سیدہ کیا شام نہیں تو سہائے نہیں کیتی غیرت والے ہو نہ ہویا شام نہ رلن والی دیاں دھیاں غیرت والے ہو میرے امام آکھیا میرے کو شام وچ بہو تکلیف تھئی ہے غیرت والے ہو میرا مولا بہو روندا ہے ایڈا رونا کہ جوان دی مس لاندی دیکھنا رو پاؤدے ہیں کہ پردہ دار کو بازار چڑھتا دیکھنا رو پاؤدے ہیں عزاداروں میرے مولا دیکھ نو کرے میرے امام دے قریب آئے سلام کیتا سا دے مولا میرا سلام سیدہ دے میرا ہی سلام ادے مولا مولا جڑی تساں دعا کیتی نا میں کو اللہ نے بڑا ہی سونا پتر دتے مولا توری دعا نال جوانی چڑھ پے مولا میرے دل چاہدے میں کو سیرے پاواں سیرے دا نام اے میرے امام کو علی اکبر دے سیرے یاد آئن بسم اللہ پھلو وے جنا ہے منزل ودھانا ہائے ضرور کرے ادے مولا دل چاہدے میں کو سیرے پاواں مولا میرے دل ہی او چاہدے جو میں جدا سیرے پاواں تسا میرے نال ہو مولا میں پتر دی شادی تے سڈنا چاہدا سیدہ دے میں کو نہ سڈ کیوں سڈے نے جدا میں شادی تے آساں تو پتر کو سیرے پاسے میں ولی اکبر دے سیرے یاد آسن میں کو قاسم دی مہندی یاد آسی تے تیرے مہمان آکسن کیوں جے تیرا پیرے جڑا شادیاں چ خون ودا روند ہے واہ بھائی واہ بھلا ہوئے جنا ہائی کیتی ہے ادے مولا کوئی بہانہ کوئی طریقہ جن دے نال تو سا ونجو سیدہ دے اچھا جی میں کو بلاونا چاہنے نا تا ایک واری میرے بابے دی مجلس کرا بسم اللہ بھلا ہوئے بابا پتہ نہیں اجا کچھ بندے کیڑے خیال وچ بیٹھے سن دین ہائے ضرور کریں اے دادارو تیڈا کوئی پتھر دا دل تا نہیں ہن انج نہ وی تو مقدر دا گلہ کریں جڈا مجلس دا نام آئے نا ساکھے مولا کروے سا جو پردے دے وچ علی دی دھی بیٹھی بی بی دی سجاد کو آنکھ اگر مجلس کریں دے میں علی آئی نہ لا سا بی بی دی میں تا سکدی ودیاں جو میں علی اکبر کو رواں بس زدارو میرا مولا آ گیا مجلس دا ماحول بن گیا مجلس شروع کیتی میرے امام ذاکر کو کہے سیدہ دے تو ممبر تے بہو میں مٹی تے بندا میرے امام مٹی تے بیٹھن پہلے پہلے میرے مولا کہے سب تو پہلے میرے چاچے غازی دے بازو پڑھ اس بازو پڑھن سیدہ دے ہن علی اکبر دا لہنا پڑھ اس لہنا پڑھے سیدہ دے ہن قاسم دے ٹکڑے پڑھ جدا اس پڑھے نا میرے امام دے رک وجا جائی کچھ بندے پتہ نہیں کیڑے خیال شرما کے روندے پین سیدہ دے منت لا ایک واری بتیاں بجا غیرت والے بتیاں بج گئیاں کوہرام مچ گیا زادارو غیرت والے جدا مجلس ختم تھئی نا سارے ڈٹھے امام مجلس وچ موجود نہیں سارے ڈٹھے تے سید دروازے تے کھڑوتے دوویں ہتھ متے تے رکھ کے آدے میرے بابا دے زادارو میں سجا تہاڈا شکریہ ادا کرنا بسم اللہ پھلا ہوئے بس زداروں میرا مولا بہو رویا میرے امام دا نوکرے میرے امام دے قریب آیا دے مولا مولا بہو روندے ہو مولا میں تو کوئی مشورہ دیواں سیدہ دے دس ادے مولا میں تھوڑی منت کرے نا تھوڑی جواز دے ویسے ادے مولا میں تھوڑی منت کرے نا دیگر دے ویلے کے نوکر کو آکھ کروں تو کم بازار چ کرسی بالے وے بازار دی رونق دیکھ سو رات گھاٹ میں سی
जेड़े वेले बाजार दा नाम आए सैयदा दे हाय गरीबी फरमेंदन बाजार में दा मैं कुफी दा टुरन याद आंदे जेड़िया दी सजाद मैं थक पईया आदे मौला जी बाजार नी वेंदे मैं मिन्नत करे ना दरिया दे किनारे ते जाया करो सैयदा ने दरिया ते वेंदा मैं कुछा छे दा लहण याद आंदे सैयदा ने मैं कु असगर दी प्यास याद आंदी है मैं कुछा छे दे बाजू याद आंदे ना गैरत लो मेरे मां बहू रोवेया के जवान दी मसला दी देखना रो पौंदे ना के परदादार कुंबदार चुटुरदा देखना रो पौंदे ना घर तलो एक नी एक साब है इंदे हाथ च छुरी है दूजे हाथ च रस्सी है पकड़ के टुर पे मेरे माम कुड ठे गली द मोड़ मुड़े मेरे मामा दे छुरी लुका नहीं मेरे करीबा आदे मौला हुक्म सैयदा दे सिबा दे कानून जान दे आदे मौला हां जान दा सैयदा ने थे बैग में कुनसा आने मौला जना जिपा करे ना पहले पानी पिवे ना आने मौला दूजी शर्ते हवान दे सामने हवान जिपा नहीं करींदा मेरे मां मुठिया मेरे देखो मेरे मां मुठिया है करबला ले पासे मुंह कर क्या दे जड़ा मेरा बाबा कुठा त्रे जना शिमर जरबा मारिया सकी भेन दे दी खड़ी है कुरान जाग्या दी ना मारो ओए को अकबर सिरद मातम आदे ना मारो अकबर दी मौत मुका होया है घर तले 95 हिजरी 5 मुहर्रम मेरे माम को जहर मिल गई है जहर दा काम होंदे जिगर ते असर करना चलो इथाई एक जुमला लाहौर अली मलका दा पढ़ना चांदा जड़े मातमी बैठे हो लाहौर अली सेन दे जड़ा मेरी सेन सिंध बने ते पहुंची है 95 हिजरी को इथा मेरी सेन को पता लगे जो सजाद नु जहर मिल गए और तां तो देख क्या दिया जा जहर दे काबिल पच गया ओ इंदा जिगर बाजार खा गए सिर ते मातम ओ इंदा जिगर बाजार खा गए एक फुफियां दा टुरन मार गया घर तलो मेरे माम दा आखरी वेले जनाजा तैयार होए छोड़ तलम जनाजा तैयार होए मेरे माम ने कफन च रोना शुरू की ते बकरा दे बाबा हुन तना रो रो क्या दे किवे रात रोका मैं चन बचड़ा सिर ते मातम किवे रात रोका मैं चन बचड़ा बेवस अखियां चो वांदी है ओ मैं कुंज लगदा है पदमाशा वेला ओ मेरी मां उठ तो पई या हुसैन छनो कर बाबा इस तो भी ज्यादा आखरी वेण पढ़ना चांदा मेरे मामा दे बाकर में कोई का दर्द खा गए केड़ा दर्द मेरे माम रो रो के पिया दे ओ मेरे सामने कातल अकबर दा मैं जो देख के वाल वाल हसदा मेडिया त्रे मावा सारे नंगे ओ तुम ही पत्थरा दा